अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है कनीज़ फातिमा और मैं एक नई इन्फॉर्मेशन लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान का शहर लाहौर हमेशा से तारीख, इल्म, इरफान और तसव्वुफ का सरचश्मा रहा है। आज की हमारी गुफ्तगू का नुक्ता आगाज़ यही है कि अल्लाह तबारक व तआला ने एक जिम्मेदारी उम्मत मुस्लिमा पे आयद फरमाई है कि तुम में से एक जमात हर दौर में ज़रूर होनी चाहिए जो लोगों को नेकी का हुक्म दे और बुराई से रोके। तो सुलह औलिया अल्लाह हर दौर में ये फरीज़ा सरअंजाम देते रहे। उलमा अपनी ज़ुबानों के साथ औलिया कामिलीन सब ने उम्मत की रहनुमाई की है। थ्योरी भी चलती रही और प्रैक्टिकल भी चलता रहा है। इसी सिलसिला में हम देखते हैं कि जितने भी औलिया अल्लाह हैं उनके फ्यूज़ो बरक़ात को अल्लाह तबारक व तआला उनके विसाल के बाद भी जारी और सारी फरमाता है। मर्द तो मर्द है, ख़वातीन के लिए भी मन आमिला सालिहन मिन ज़करिन औ निसा, जो भी मर्द हो या औरत अमाल सालिहा करेगा तो अल्लाह ताला फरमाते हैं फला नुहियन्नहु हयातुत तय्यबा, हम उसको ये ज़िंदगी देते हैं पाकीज़ा वाली। तो ये पाकीज़ा ज़िंदगी ही चल रही है जिनकी आज हम गुफ्तगू करने का शर्फ हासिल कर रहे हैं। मकाम तज़ीम व तौक़ीर दरबार सैयदा रुक़ैया बिन्ते अली अलैहिस्सलाम अल मारूफ बीबी पाक दामन लाहौर शहर के वस्त में मौजूद है। बीबी पाक दामन हज़रत रुक़ैया सलामुल्लाह अलैहा हमारे पहले इमाम मौला अली अलैहिस्सलाम की बेटी मौला गाजी अब्बास की बहन है। बाज़ रिवायात के मुताबिक आप सलामुल्लाह अलैहा अहले बैत अत्तहार की पहली खातून थी जो इस खित्ते में तशरीफ़ लाईं। मुअर्रिख़ीन और तारीख़ी शुबहात के मुताबिक आप सानिहा करबला 61 हिजरी के बाद चंद काबिल ताज़ीम ख़वातीन और मुहिब्बे अहले बैत हज़रत मुख्तार की क़ियादत में बरास्ता ईरान से इस खित्ते में दाखिल हुई। बाज़ रिवायात के मुताबिक करबला के बाद जब यजीद ने शब खून का हुक्म दिया तो हज़रत सज्जाद ने फरमाया कि जो जो अपनी जान बचाने के लिए जहाँ जहाँ जाना चाहता है वो जा सकता है। बाज़ रिवायात के मुताबिक 9 मुहर्रमुल हराम को हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने 6 बीबियों को हुक्म दिया कि तुम करबला की ज़मीन को छोड़कर हिंदुस्तान की तरफ हिजरत कर जाओ। करबला को छोड़कर हिंदुस्तान की तरफ आने वाली ये बीबियाँ कौन थीं, इन्होंने कैसे करबला से लाहौर तक हिजरत की और लाहौर में इनके साथ क्या क्या वाक़यात पेश आए। आज की इस वीडियो में हम हिजरत करने वाली इन्हीं बीबियों का जिक्र करेंगे। खातूने जन्नत हज़रत फातिमा तो ज़हरा के विसाल के बाद हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने एक शादी उम्मे बनीन से की। इनके बदने मुबारक से 4 बेटे और 1 बेटी हज़रत रुक़ैया रज़ियल्लाहु ताला अन्हो पैदा हुई, जिनका मिज़ार लाहौर में बीबी पाक दामन के नाम से मशहूर है। आप हज़रत अली की बेटी और हज़रत मुस्लिम बिन अकील की ज़ौजा हैं। आपके साथ हज़रत अकील इब्ने अबी तालिब की 5 बेटियां भी लाहौर में मदफून हैं। बाज़ रिवायात के मुताबिक हज़रत मुस्लिम बिन अकील की 5 बहनें आपके साथ थी। एक रिवायत के मुताबिक आप सलामुल्लाह अलैहा हज़रत मुख्तार की क़ियादत में बरास्ता ईरान से इस खित्ते में दाखिल हुई। हज़रत रुक़ैया बिन्ते अली ने इस खित्ते में अपने इल्म, गुफ्तारो किरदार से कई ख़वातीन को खुदावंद की हक़ानियत और वादानियत से रोशनास करवाया। लाहौर में आज जहाँ बीबी पाक दामन का रोज़ा है वहाँ इस वक्त रेत का सिर्फ एक टीला था जिसके आसपास एक जंगल था और ये जंगल दरियाए रावी के किनारों तक फैला हुआ था। इसी जंगल के पास लाहौर की कदीम तरीन आबादी थी जो कि इस वक्त एक छोटी सी बस्ती की सूरत में मौजूद थी। इस्लाम चूँकि इस वक्त तक हिंदुस्तान तक नहीं पहुँचा था, लिहाजा यहाँ के सभी लोग मुशरिक और बुतों की पूजा करने वाले थे। जब ये 6 बीबियाँ लाहौर की सरजमीन में दाखिल हुई तो यहाँ पर मौजूद तमाम बुत और मूर्तियाँ अपनी जगह से गिर पड़े और आग की पूजा करने वालों की आग एकदम से ठंडी हो गई। जब लोगों ने अपने मंदिरों में ये हालात देखे तो शहर में कोहराम सा बर्पा हो गया। लाहौर पर इस वक्त एक हिंदू राजा हुकूमत किया करता था जिसका नाम महाबरन था। इसका एक बेटा था जिसका नाम कंवर बकरमा था। राजा ने अपने तमाम वजीरों मशीरों को इकट्ठा किया और इनको इस वाक़े की तहकीकात का हुक्म दिया। पता लगाया गया कि कुछ परदेसी आए हैं और इनके आने के बाद ही ऐसा हुआ है। चनाचे बादशाह ने अपने वजीरों और सिपाहियों के साथ अपने बेटे को भी भेजा और हुक्म दिया कि इन परदेसियों को दरबार में लाकर पेश किया जाए। जब सिपाही इनको पकड़ने गए तो इन्होंने देखा कि वहाँ पर कुछ औरतें हैं जो कि चादरों से अपने मुंह को छुपाए हुए हैं। बीबियों ने राजा
بیٹے سے بات کی کہ ہم لوگ خدا کو ماننے والے ہیں اور اس کے رسول کی آل سے ہمارا تعلق ہے۔ کربلا میں ہماری جنگ ہوئی تھی اور ہم بے وطن ہو کر ہجرت کر کے یہاں پر آئے ہیں۔ ہمارا ارادہ کسی کو ستانے کا نہیں ہے، بلکہ ہم تو صرف پناہ لینے کے ارادے سے یہاں پر آئے ہیں۔ راجہ کا بیٹا ان تمام باتوں سے ان کا کافی ہمدرد ہو گیا، مگر وہ بادشاہ کے حکم کے آگے مجبور تھا۔ اس نے کہا کہ بادشاہ نے آپ کو دربار میں بلوایا ہے، اگر آپ خود نہیں جائیں گی تو آپ کو زبردستی لے کر جایا جائے گا۔ حضرت رقیہ نے پھر سے وہی حکم سنا تو آپ غصے ہو گئی۔ بی بی رقیہ نے غصے بھری نگاہ سے راجہ کے بیٹے کو دیکھا، جس کی تاب نہ لاتے ہوئے وہ وہیں پر بے ہوش ہو کر گر پڑا۔ ہوش آیا تو بہت رویا اور حضرت بی بی رقیہ سلام اللہ علیہا کے قدموں میں آ کر معافی مانگنے لگا۔ اس سارے واقعے کی خبر بادشاہ تک پہنچی تو وہ کافی غضبناک ہوا۔ اس کے حکم سے ہندوؤں نے ان بیویوں کے خلاف مہم چلانا شروع کر دی اور ان کو ہر طرح سے تنگ کرنے لگے۔ بیویوں نے تنگ آ کر بارگاہ الہی میں دعا کی کہ اے خدا تو ہمارا پردہ رکھ لے اور ہمیں ان لوگوں سے بچا لے۔ پھر اس سے پہلے کہ بادشاہ کے سپاہی اور دوسرے ہندو آ کر ان بیویوں کو گرفتار کرتے، زمین پھٹ گئی اور وہ پاک دامن بیویاں زمین میں سما گئی۔ ان کی قبروں کی نشاندہی کے طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے ان کی چادروں کے کونے زمین سے باہر رہ گئے۔ بادشاہ کے بیٹے نے جب یہ سارا منظر دیکھا تو وہ مسلمان ہو گیا اور ان بیویوں کی قبریں بنا کر ان کی دیکھ بھال کا کام سر انجام دینے لگا۔ بادشاہ کے بیٹے کا اسلامی نام عبداللہ رکھا گیا، جو کہ بعد میں بابا خاکی کے نام سے مشہور ہو گیا۔ بابا خاکی کا وصال سن 101 ہجری میں ہوا۔ ان کا مقبرہ بھی اسی مزار کے اندر موجود ہے۔ برِ صغیر میں ہندو بادشاہوں کے بعد مسلمانوں کی حکومت آ گئی اور یوں کئی سال گزرنے کے بعد حکومتیں مسلسل بدلتی رہیں اور ہر دور میں ان بیویوں کے مزار پر لوگوں کا رش ایسے ہی جاری رہا۔ سن 410 عیسوی میں جب محمود غزنوی نے ہندوستان پر حملہ کر کے اس کو فتح کیا تو لاہور آنے کے بعد اس کو معلوم ہوا کہ یہاں پر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی صاحبزادی کا مزار ہے، تو اس نے ان مزارات پر پختہ حویلیاں اور اندرونی برآمدیں تعمیر کروائی۔ اور کچھ عرصہ گزرنے کے بعد یہ جگہ قبرستان بی بی صاحب کہلانے لگی۔ پاک بیبیوں کا یہ واقعہ برِ صغیر پاک و ہند میں مسلمانوں کی آمد سے 32 سال پہلے کا ہے۔ واقعہ کربلا یعنی سن 61 ہجری سے لے کر قیام پاکستان یعنی سن 1947 عیسوی تک یہ مزار بی بی پاک دامن تسلیم کیا جاتا رہا، لیکن بعد میں اچانک کچھ لوگوں نے ایک من گھڑت کہانی بنا کر عوام کو شک و شبہات میں مبتلا کرنے کے لیے اس بات کو جھٹلا دیا۔ تاہم آج بھی بہت سے لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ یہاں پر کوئی بھی بی بی دفن نہیں ہے، جبکہ ایک بہت بڑی تعداد یہ مانتی ہے کہ یہاں پر وہی بیویاں دفن ہیں جو کہ عرب سے ہجرت کر کے کربلا کے دوران لاہور آئی تھیں۔ باقی اس بارے میں اصل حقیقت کا علم تو صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کو ہے۔ آپ کا اس بارے میں کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ مزید اچھی ویڈیوز کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن پہ کلک کر لیں تاکہ آپ کو تمام آنے والی ویڈیوز کے بارے میں نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو سے کوئی علم کی بات پتہ چلی ہو تو اسے اپنے دوستوں میں شیئر ضرور کریے گا۔ ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے اہل و عیال کا خیال رکھیے گا۔ شکریہ، اللہ حافظ۔